अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी लोग इस बात से फिक्रमंद हैं कि क्या पाकिस्तान सरवाइव करेगा उस तरीके से जैसे हमारी ख्वाहिश है। क्या पाकिस्तान के अंदर कारोबारी ज़िंदगी जो है वो इतना बेहतर होगा कि लोगों को काम पर जाने की जल्दी हो और लोगों के पास आराम के लिए टाइम ना हो, जैसा कि पूरी दुनिया में होता है कि किसी को एक छुट्टी मिलती है, किसी को दो छुट्टियां मिलती हैं। कुछ जो फॉरेन में आके काम करने वाले होते हैं वो बहुत सारे देखने में आता है, वो 12-12 14-14 घंटे काम करते हैं और कोई छुट्टी नहीं होती। तो इसका मतलब ये होता है कि काम होता है और वो अपने टारगेट अचीव करते हैं। ये सारी सूरत हाल होती है। अब देखने में ये बात आती है कि जो इस वक्त में पाकिस्तान में सूरत हाल चल रही है वो है क्या पसे पर्दा। एक ही बात को ना मैं बार बार दोहराता इसलिए हूं कि एक शख्स है, उसके पेट में दर्द है, तो वो 10 डॉक्टरों के पास जाएगा तो वो क्या कहेगा कि मेरे पेट में दर्द है। तो वो ऐसा तो नहीं मुमकिन कि वो एक को कहे सीने में दर्द है, दूसरे को कहे पेट में दर्द है, तीसरे को कहे मेरे बाजू में दर्द है। तो असल चक्कर जो उनसे ना वो यही है कि पाकिस्तान के अंदर जो सोशल मीडिया की वजह से जो बातें खुली हैं जो कि बहुत पर्दे में रहनी थी, और एक हम उसको अच्छा कहे या बुरा कहे कि इमरान खान जैसे शख्स ने जो कि इतना ब्लंट होकर खेलने वाला शख्स है और बिल्कुल मुनाफकत, झूठ, रियाकारी और अपनी जाती लालच में ये सब कुछ करता है। अब वो उसके लिए कोई मायने नहीं रखता कि उसको जो साबिक उसकी ससुराल है, लेकिन एक्चुअली तो वो मौजूदा वही है जो लंदन में रहते हैं, उनके कहने के ऊपर यानी कि उनके ग्रुप में शामिल होकर और ये सारा काम कर रहा है। वो कभी भी नहीं चाहते कि कोई ऐसी स्टेट बने दुनिया के अंदर, यानी कि वो एक्चुअली जो इंसाना एक नया निज़ाम कायम कर दे और फिर उसके बाद वो निज़ाम जो इंसाना बिल्कुल इस तरह से होता है जैसे कि बहुत बड़ा अंधेरा हो और उसके अंदर कुछ छोटा सा दिया जल जाए तो वो सारे अंधेरे की ना ऐसी तैसी फेर देता है, ऐसा ही फेर देता है, और फिर लोगों को ना अपने दिए जलाने का वक्त मिल जाता, मौका मिल जाता, वो फिर अपने दिए जला लेते हैं। तो ऐसा एक डर है माजरत। तो जो इस वक्त में हो रहा है ना वो क्या हो रहा है देखें, इसको समझें कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ उनका 1985 का दौर किसी को याद हो तो वजीर आला बने तो पाकिस्तान के अंदर जो पंजाब और सिंध इन दोनों की हालत एक जैसी थी। केपी थोड़ा सा मजबूत था, बलूचिस्तान थोड़ा सा मजबूत था, लेकिन ये जो पंजाब और सिंध है ना शायद सुनने वालों को थोड़ी सी गनाह गुजरे, ये जो उनसे थे ना बहुत ही पसमानदा थे। अच्छा, इनके पंजाब के कुछ शहर यानी कि कह लो थोड़े से बेहतर थे, सिंध के शहर थोड़े से बेहतर थे, लेकिन गांव देहातों की जो मैं बात कर रहा हूँ एग्जाम्पल या अपना मिसाल नहीं बल्कि सनत तो वो होती है ना जो 70-80% हो, उसी को सनत काउंट किया जाता है ना। जो 20 से 30% है उसको तो नहीं सनत काउंट करते। जो अक्सरियत यानी कि इलाके वो बिल्कुल पसमानदा थे, लोगों के साथ ज्यादतियां होती थी, लोगों को दबाया हुआ था। एक तरफ चौधराहट थी, दूसरी तरफ वडेरा क्रेसी थी, एक ही चीज के दो नाम थे। अच्छा, ये जो ट्राइबल सिस्टम है ना, जैसे केपी के अंदर कुछ और बलूचिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा, वो अभी तक एग्जिस्ट कर रहा है, लेकिन वो उतना ताकतवर नहीं रहा, वो भी मीडिया की वजह से, सोशल मीडिया की वजह से। लेकिन उनके जो ट्राइबल सिस्टम्स हैं ना, उन्होंने अपने आप को थोड़ा सा वक्त के हिसाब से ढाला है, पीछे हुए हैं, क्योंकि वो एजुकेटेड लोग हैं। ऐसा बात नहीं है कि जो ट्राइबल्स हैं वो कोई अनपढ़ हैं, जाहिल हैं। वो जाके हार्वर्ड में तालीम हासिल करते हैं, वो अपना ऑक्सफोर्ड को पसंद नहीं करते, वो प्रिंसटन को पसंद नहीं करते, वो हार्वर्ड में जाएंगे। और हार्वर्ड में क्या होता है बहुत सारे लोग जानते हैं, हार्वर्ड बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, उसके मुख्तलिफ जो लॉर्ड्स के हैं ना जो सेक्शंस, उनके अंदर वो जाके मामलात करते हैं। वो ऐसा नहीं है कि मैं और आप जो इंसान जाके वहां पे तालीम हासिल करने, हाँ किसी ना किसी तरीके से हमें कुछ मालूमात मिल जाती हैं, लेकिन कुछ ऐसा होता है। मैं कतई तौर पे हार्वर्ड को जो इंसान ना मैं बुरा नहीं कह रहा, इस बात को मत समझिएगा, बल्कि हार्वर्ड का मैं आपको बताऊं कि एक कैंपस था मरी के अंदर, तो उसका जो बैज था ना वो बैज भी मैंने बनाया था। यानी कि उन्होंने एक नक्शा दिया तो वो बनना था, तो उसका जो बैज था उसका फर्स्ट पीस पैटर्न जो था ना वो मैंने बनाया था। तो
یہ ویسی ایکسٹرا بات آ گئی. تو مری روڈ کے ایک جیولر تھے, ان کو یہ کہا گیا تھا کہ ہم نے بیج بنانا ہے, تو اس کا پہلا جو ہے نا فرما, یا اس کو کہہ لیں کہ پیٹرن, نمونہ جو ہے نا ہم نے بنانا ہے. تو وہ تقریباً کوئی 8-10 جگہوں سے بن چکا ہوا تھا, تو وہ بن نہیں رہا تھا. تو کیونکہ میں تھا ہی پیٹرن میکر, ہوں ہی پیٹرن میکر جیولری کا, تو پھر وہ میں نے جو تھا نا بنا کے دیا, تو وہ سلیکٹ ہو گیا تھا. تو انہوں نے وہ سرٹیفکیٹ وغیرہ دینا چاہتے تھے, لیکن وہ جو جیولر تھا بیچ میں سے, میرا خیال ہے کہ کچھ ایسا ہوا, کیونکہ وہ بتاتے تھے کہ ہاں یار تمہارے کام کی بڑی تعریف ہوئی, ہم نے تمہارے تک یہ بات پہنچا دی, اس طریقے کی بات کرتے تھے. جبکہ وہ یہ میرا جہاں تک خیال ہے, کیونکہ ان کا ایک ملازم, اس سے میں نے بات ہوئی تو کہنے لگا, وہ کہہ رہے تھے کہ اس بندے کا نام بتاؤ وہ کون ہے. یہ ایکسٹرا آ گئے. تو یہ سب کچھ پڑھاتے ہیں جو کچھ بھی ہوتا ہے, یہ یعنی کہ وار لارڈز جو ان سے ہیں نا, وار لارڈز کا غلط, یہ جو ٹرائبلز ہیں, ان کے جو سرداران ہیں, یہ وہاں سے پڑھ کے آتے ہیں. تو ان کو نا نظام زندگی جو ہے بہت سخت گیری کے اندر پڑھائی جاتی ہے کہ کس کو کیسے کنٹرول رکھنا ہے, اپنے اقتدار کو کیسے قائم رکھنا ہے. تو وہ اس لحاظ سے جو ہے نا تھوڑے سے اور طرح سے ہوئے ہیں, یعنی کہ اس کے اندر کچھ حصہ آپ کہہ لیں سرائکی ایریوں کا بھی آ جاتا ہے, لیکن کچھ آ جاتا ہے, زیادہ نہیں. اور وہ اپنے اندر اپنی طاقت کو نا محفوظ رکھے ہوئے ہیں, کیونکہ وہ اپلائی نہیں کر پاتے, تو وہ ٹرائی بھی نہیں کرتے. تو یہ چیزیں جو ہے نا پہلے جان لیتے ہیں. جیسے کہ بہت ساری جگہوں پہ ہمیں نظر آتا ہے کہ پاکستان کے اندر ایک تجربہ کیا گیا MQM کی صورت میں, اور اس نے پورے ایک شہر کو ہائی جیک کیا. ہائی جیک کرنے کے بعد وہ جو نا اس نے اٹیک مار دیا, طاقت میں جب آئے نا تو انہوں نے مالکوں کے اوپر اٹیک مار دیا. تو انہوں نے مالکوں نے پھر اس کو ڈسٹرائے کیا, جو اس وقت کے مالک ہے. ان مالکوں کا بھی مالک ہے اور ان کا بھی ایک مالک ہے. تو آپ سمجھ رہے ہیں مالک سے مراد ہے نہیں, اللہ ہی مالک ہوتا ہے, لیکن انسانوں کی میں بات کر. اس کے بعد وہ تجربہ جو ہے نا وہ بڑے پیمانے پہ کیا گیا, تو وہ PTI کی صورت میں لانچ کیا گیا. لیکن الطاف حسین کو چلانے والے کچھ اور تھے, طاقت کچھ اور تھی. وہ ایک شہر کا معاملہ تھا جو کہ پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی ہے, اور اس کو مفلوج رکھنا مقصود تھا انڈیا کو اس ایریا کے اندر طاقتور رکھنے کے لیے اور مزید بنانے کے لیے, گرو اپ کرنے کے لیے. اس کے اندر کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر جو طاقتور ہیں انہوں نے 100% فیسیلیٹیٹ کیا, اور ان کے بہت بڑے انٹرسٹ ہے, وہ نکلنے کے لیے نہیں تیار. بہت بڑی کمائی ہے. اب آگے آ جائیں. اس وقت کیا ہو رہا ہے دیکھیں, یہ سلجھ کیسے رہا معاملہ. جو پاکستان کے اندر وار لڑی جا رہی ہے نا, وہ دو بڑی طاقتوں کی ہے, کہ امریکہ ہے ایک طرف اور ویسٹرنز ہیں, اور دوسری طرف کنسوشینز ہیں, اور ان کو لیڈ کر رہا ہے چائنا. یعنی کہ آپ عام زبان میں سمجھیں تو اس وار کے اندر جب ایک طاقت اپنا زور دکھاتی ہے نا, تو اس کو ختم کرنے کا یا اس سے بچنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس ٹائم میں پیچھے ہٹنا شروع ہو جاؤ, اس ٹائم میں برداشت کرنا شروع کر دو. اور جب اس کا زور مک جاتا ہے تو پھر جو انسانہ معاملہ کچھ اور ہو جاتا ہے. بالکل جیسے مچھلی پکڑتے ہیں نا, تو ایک جو رنگ ہوتا ہے نا, یعنی کہ جس میں ڈوری بندھی ہوئی ہوتی ہے, تو وہ چل رہی ہوتی ہے, مچھلی اپنا زور لگا رہی ہوتی ہے, یہاں سے یہ اس کو نا ٹائٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ اگر یعنی کہ 30 پاؤنڈ کی مچھلی ہے اور وہ چل رہی ہے, تو اس کا زور ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس جو ڈور ہے نا وہ 200 پاؤنڈ برداشت کر سکتی ہے, اور یہ مچھلی کچھ زیادہ لگ رہی ہے, تو وہ 180 پاؤنڈ کے اوپر نا اس کو فکس کرتے ہیں. یعنی کہ وہ زور مارتی رہے, خاص ٹائم کے بعد اس کی طاقت ختم ہو جاتی ہے. ایسے ہی یہاں پر ہوتا ہے. بالکل دنیا کے اندر نا قوانین ایک جیسے ہوتے ہیں. دوسرے حصے میں لیتے ہیں جی.